و همه شما عزیزان، امیدوارم همه شما خوب هستید. امام حسن عسکری علیه السلام می‌فرمایند خدا کسی است که هر افریده‌ای به هنگام نیازها، سختی‌ها و ناامید شدن از همه چیز به او پناه میبرد. امید به خدا، درس پنجم امروز ما امید به خدا. خب درس را شروع میکنیم. پاسخ دهید. असली किताब में से असली दर्स आपने पढ़ा है, उसका जो उन सवालों के आपने जवाब देना है असली दर्स से. یک, چرا بچه کبوتر به طرف دشت، کوه و صحرا فرار میکرد؟ چرا نشستن و پرواز برای کبوتر مصلحت نبود؟ کبوتر چه زمانی فقط به خدا امید بست؟ کبوتر وقتی امید به خدا پیدا کرد، خداوند چگونه او را کمک کرد؟ آیا باید در مشکلات فقط به خدا امید داشته باشیم؟ چرا؟ خوب، حرف ب. همانی واژه زیرا بنویسید: بدبخت، کهنسال، سید، خرد، هراس، داور، اجل، تازان، سیاد. لطفاً جمله بسازید. به کلی، نگون اقبال، شتابان، هدف گرفت، صلاح نیست، امید. خوب، امید به خدا. ما امید به خدا داریم. حرف ت. صحیح جمله های زیرا بنویسید. یہ جملوں میں کسی ضمیر نہیں ہوگی یا نشانی نہیں ہوگی یا فعل نہیں ہوگا یا مسئلہ ہوگا تو اس کو اپنے درست لکھنا ہے. من شنید عقابی یک کبوتر بچه را پرواز میکرد. من شنیدم. خوب. دو, هر کس امیدش از خدا باشد خداوند او را یاری است. به دستور خداوند عقابی انگشت پای صیاد را نیش زد. بچه کبوتر به صورت پرواز بود، برای جانش را نجات داد. خوب. حرف ث. درس امید به خدا را به صورت یک داستان نثر روان بنویسید. امید به خدا आपने जो दर्स वहाँ से पढ़ा है तो उसको आपने नसर की सूरत में आपने जुमले बनाना है और आपने पूरी दास्तान लिखना है कि क्या हुआ था और किस तरह हुआ था. खूब. हरफ जीम देखें. कामिल खुनीद वाजे निजात हम माना बताना है, हम खानवादे बताना है और इसका मुखालिफ अपोजिट बताना है, मुतजाद बताना है. जिंदे, खानदान, नगून बख्त. खूब. चे मानाए वाजह ज़ीर गलत است, लुत्फन मानाए दुरुस्त را بنویسید. ये जो अल्फाज के माना बताए गए ये गलत हैं, इनका आपने दुरुस्त माना लिखना है. यानी ये कहते हैं शहबाज. शहबाज का क्या मतलब है? परिंदे खिली कोचक است که در باغ‌ها زندگی می‌کند. तो ये गलत है, आपने सही लिखना है. दो, कमान वसीले است که برای پرواز کردن از آن استفاده می‌کنند. سه, کهنسال به مکانی که بسیار بزرگ است کهنسال می‌گویند. शिकारची हैवानी است که آن را با تیر می‌کشند. خب नजर उस्ताद भी हम देंगे अगर आपने ये मुकम्मल कर लिया. आज का जो लतीफ़ा है वो देखें. कहते हैं कि सारा और लैला दोस्त हैं. कहते हैं कि सारा कहती है कि आया मीदानी हम कारी यानी ची. सारा कहती है कि आपको पता है कि एक दूसरे की मदद करना, हमकार यानी हेल्प करना, क्या क्या मतलब है? लैला बाले के मीदानम, हाँ जी क्यों नहीं, मैं जानती हूँ. मसलन इन के मैं हमकारी कुनम, मैं आपकी हेल्प करूँ कि वाग़िज़ाए थोड़ा बेखुराम, और आपका खाना खाऊं, ये आपकी हेल्प है कि मैं कर रही हूँ. व तू हमकारी कुनी, और तू मेरी हेल्प करो कि माशका यमाना बेनवीसीद, और मेरी माशका आप लिखो. ये आप मेरी हेल्प करो, मैं आपकी हेल्प करती हूँ कि आपका खाना खाती हूँ, आप मेरी हेल्प करो कि मेरे माश्क लिखो. ये बड़ी अच्छी हमकारी है. नेक्स्ट क्लास में फिर मुलाकात करते हैं. दुआ में याद रखें. खुदा हाफिज़ नासिर.